दोस्तों ये 27 जून की शाम थी और 2008 का सन। उसने कागज पर दस्तखत किए, फाइल बंद की और कागजों का पलंदा अपनी सेक्रेटरी के हाथ में दे दिया। उसके स्टाफ के 50 अफराद ने तालियां बजाईं और उसकी जिंदगी का एक बाब हमेशा हमेशा के लिए बंद हो गया। उसकी दाईं आंख के कोने से पानी का एक कतरा उभरा। कतरा एक लम्हे के लिए रुका, लकीर बना और ठोड़ी पर आकर थम गया। उसने फौरन आंखों पर टिश्यू रख लिया। सामने माइक्रोसॉफ्ट का चीफ एग्जीक्यूटिव स्टीव बाल्मर बैठा था। उसने बिल गेट्स को रोते हुए देखा तो उसके मुंह से भी चीख निकल गई और यूं पूरा दफ्तर आहों और सिसकियों में डूब गया। वो जिंदगी में सिर्फ 3 बार रोया था। पहली बार उस वक्त उसकी आंखों में आंसू आए थे जब वो हार्वर्ड यूनिवर्सिटी का एक नालायक तालिब इल्म था। एक बार उसका उस्ताद उसके साथ नाराज हुआ और उसने उसे डांट कर कहा कि बिल, तुम मेरी बात कान खोलकर सुन लो, तुम जिंदगी में ज्यादा से ज्यादा ट्रक ड्राइवर बन सकते हो। पूरी क्लास ने कहका लगाया और उसकी आंखों में आंसू आ गए। उस दिन उसने हार्वर्ड यूनिवर्सिटी छोड़ दी। शाम वो अपने जिगरी दोस्त पॉल एलन से मिला और उसने उसको दावत दी, आओ पॉल, हम उस दुनिया की बुनियाद रखें जो आज तक सिर्फ हमारे जहन में थी। पॉल एलन ने उसके हाथ पर हाथ रख दिया। वो 28 अक्टूबर 1955 को वाशिंगटन रियासत के शहर सियाटल में पैदा हुआ। उसके वालिद वकील थे। सारा घराना पढ़ा लिखा और मुअज़्ज़िज़ था, लेकिन बिल पढ़ाई में कमजोर था। उसमें यकसुई नहीं थी। उसकी सोचें मुंतशिर हो जाती थी, लिहाजा उसके वालिदैन इसकी वजह से परेशान रहते थे। उसके वालिद की ख्वाहिश थी कि वो हार्वर्ड यूनिवर्सिटी से डिग्री ले, लेकिन यूनिवर्सिटी ने उसका नाम खारिज कर दिया। उसके वालिद को शदीद सदमा पहुंचा, लेकिन बिल मुतमैन था। उसका ख्याल था कि हार्वर्ड यूनिवर्सिटी किसी न किसी दिन अपने इस नालायक तालिब इल्म पर फख्र जरूर करेगी। आने वाले दिनों में उसकी बात सच साबित हुई और हार्वर्ड यूनिवर्सिटी ने न सिर्फ अपने गेट पर उसके नाम की तख्ती लगा दी थी, बल्कि खुद को बिल गेट्स की यूनिवर्सिटी कहलाने लगी। लेकिन ये बहुत बाद की बात थी। हम अभी 1975 में हैं। 1975 में उसने अपने दोस्त पॉल एलन के साथ मिलकर दुनिया की पहली सॉफ्टवेयर कंपनी बनाई। उस कंपनी का नाम उन्होंने माइक्रोसॉफ्ट रखा। लोग उसके आइडियाज और कंपनी के नाम दोनों पर हंसते थे, लेकिन उसने हिम्मत ना हारी। वो काम करता चला गया, यहाँ तक कि 1979 तक कंपनी ने पर पुर्जे निकाल लिए और वो ठीक ठाक अमीर हो गया। लेकिन अभी वो इस कामयाबी से दूर था जो बचपन से उसके जहन पर दस्तक देती आ रही थी। 1980 में स्टीव बाल्मर ने कंपनी ज्वाइन की और इसके बाद देखते ही देखते माइक्रोसॉफ्ट वाशिंगटन रियासत की सबसे बड़ी कंपनी बन गई और इस पर दौलत बारिश की तरह बरसने लगी। यहाँ तक कि 1994 में वो सिर्फ 39 बरस में दुनिया का अमीर तरीन शख्स बन गया। वो इतना मशहूर हो गया कि अमेरिकी सदर ये ऐलान करने पर मजबूर हो गया, वी आर द नेशन ऑफ बिल गेट्स। ये हार्वर्ड यूनिवर्सिटी के उस नालायक तालिब इल्म का पहला एजाज था और ये एजाज पाकर उसकी आंखों में आंसू आ गए। ये दूसरी बार थी जब वो दरवाजा बंद करके रो पड़ा था। जी हाँ, इस शख्स का नाम बिल गेट्स है और ये पिछले 14 बरस से दुनिया का अमीर तरीन शख्स चला आ रहा है। ये इंसानी तारीख का वाहिद शख्स है जो 39 बरस की उम्र में दुनिया का अमीर तरीन शख्स बना और इसने मुसलसल 14 साल तक ये एजाज बरकरार रखा। माइक्रोसॉफ्ट दुनिया की 5 बड़ी कंपनियों में शुमार होती है। इसमें इस वक्त 63,564 लोग मुलाजिम हैं। इसका कारोबार 102 ममालिक तक फैला हुआ है, जबकि ये कंपनी अब तक दुनिया के 1,28,000 लोगों को अरबपति बना चुकी है। माइक्रोसॉफ्ट के मुलाजमीन औसतन $90,600 सालाना तनख्वाह लेते हैं। माइक्रोसॉफ्ट के 5 डायरेक्टर हैं और बिल गेट्स के पास सबसे ज्यादा शेयर्स हैं। वो 97,74,99,336 शेयर्स का मालिक है और पिछले 15 वर्षों में मीडिया ने बिल गेट्स को पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा कवरेज दी। नाज़रीन गिरामी, वो दुनिया की बाअसर तरीन शख्सियात में शुमार होता है। लोग उसके साथ हाथ मिलाना और उसके साथ तस्वीर खिंचवाना एजाज समझते हैं, जबकि उसे दुनिया के 35 ममालिक में सरबराह मुमलिकत का प्रोटोकॉल दिया जाता है। बिल गेट्स ने 15 जून 2006 को ऐलान किया था कि वो जुलाई 2008 को माइक्रोसॉफ्ट छोड़ देगा और बाकी जिंदगी
فلاح عامہ کے کاموں کے لیے وقف کر دے گا۔ اس کا کہنا تھا کہ وہ 1 جولائی 2008 سے اپنا سارا وقت فلاح عامہ کے لیے صرف کرے گا۔ اس اعلان کے بعد وہ پوری دنیا میں اپنی نوعیت کا واحد شخص بن گیا تھا۔ اس سے پہلے دنیا میں عورتوں کے لیے تخت اور تاج چھوڑنے والے بے شمار لوگ تھے۔ دنیا میں مہاتما بدھ جیسے لوگ بھی تھے جنہوں نے سکون کے لیے اقتدار تیاگ دیا تھا، لیکن یہ تاریخ کا پہلا شخص تھا جس نے عام لوگوں کے لیے دنیا کی سب سے بڑی کمپنی چھوڑنے کا اعلان کیا تھا، اور اس نے باقی زندگی بل اینڈ میلنڈا گیٹس فاؤنڈیشن کو دینے کا فیصلہ کیا تھا۔ بل گیٹس نے اپنی بیوی میلنڈا کے ساتھ مل کر جنوری 2000 میں فلاح عامہ کے لیے ایک فاؤنڈیشن بنائی تھی۔ اس کا نام بل اینڈ میلنڈا گیٹس فاؤنڈیشن تھا۔ اس وقت یہ دنیا کا ویلفیئر کا سب سے بڑا ادارہ ہے۔ فاؤنڈیشن کے اکاؤنٹس میں $29 بلین ہے۔ یہ کتنی بڑی رقم ہے اس کا اندازہ آپ پاکستان کے بجٹ سے لگا لیجئے۔ پاکستان کا ٹوٹل بجٹ $12 بلین ہوتا ہے۔ بل گیٹس کی یہ فاؤنڈیشن پوری دنیا میں صحت، تعلیم، لائبریریوں اور کمپیوٹر کی تربیت کے لیے کام کرتی ہے۔ یہ فاؤنڈیشن ہر سال غریب ممالک کے ذہین طالب علموں کو $1 ارب کے وظائف دیتی ہے۔ یہ تنظیم غیر امریکی لائبریریوں کو $1 ملین کا ایوارڈ دیتی ہے۔ فاؤنڈیشن ہر سال تیسری دنیا کے 100 ذہین طالب علموں کو اپنے خرچ پر کیمبرج یونیورسٹی میں تعلیم دلاتی ہے۔ فاؤنڈیشن ڈیوک یونیورسٹی کی ہر کلاس کے 10 ذہین طالب علموں کو وظیفے دیتی ہے۔ بل گیٹس نے $15 ملین سے کمپیوٹر ہسٹری میوزیم بنایا۔ اس نے چاول کی نئی قسم دریافت کروائی۔ وہ ہر سال دنیا کے کروڑوں بچوں کو پولیو ویکسین فراہم کرتا ہے۔ اس کی فاؤنڈیشن ایڈز کا علاج دریافت کر رہی ہے، اور بل گیٹس کی یہ فاؤنڈیشن 7 سال سے پوری دنیا میں کام کر رہی ہے۔ بل گیٹس نے اعلان کیا کہ وہ جولائی 2008 کو مائکروسافٹ سے فاؤنڈیشن کے دفتر شفٹ ہو جائے گا اور اپنی باقی زندگی لوگوں کی صحت اور تعلیم کے لیے وقف کر دے گا۔ اس کا کہنا تھا کہ وہ انتقال سے قبل اپنے بچوں کو صرف $1 ملین دے گا اور اپنی باقی ساری دولت دنیا کے ضرورت مندوں کے حوالے کر دے گا۔ اس کا کہنا تھا کہ یہ دولت ضرورت مندوں کی امانت ہے اور وہ یہ امانت ان لوگوں کو لوٹا کر واپس جائے گا۔ ناظرین، بل گیٹس کے اس اعلان کے بعد دنیا بڑی شدت سے 27 جون 2008 کا انتظار کرتی رہی۔ دنیا دیکھنا چاہتی تھی کہ کیا بل گیٹس واقعی اپنے وعدے کا پاس کرے گا۔ اس دوران بے شمار تھیوریز آئیں۔ لوگوں نے کہا کہ $60 ارب کی دولت اور $200 بلین کی کمپنی چھوڑنا اتنا آسان کام نہیں ہے۔ بل گیٹ 2008 میں اپنا ارادہ بدل دے گا، لیکن پھر 27 جون آ گیا۔ بل گیٹس دفتر آیا، اس نے اپنے ملازمین کو جمع کیا اور کمپنی چھوڑنے کا اعلان کر دیا۔ بل گیٹس کے اعلان نے تمام لوگوں کی آنکھیں گیلی کر دی۔ اس کی اپنی آنکھ سے آنسو نکلا اور تھوڑی پر آ کر رک گیا۔ بل گیٹس زندگی میں تیسری بار رویا تھا۔ میں نے واشنگٹن پوسٹ میں اس کی آخری تقریر کے اقتباسات پڑھے تو میری آنکھوں میں بھی آنسو آ گئے۔ آپ ذرا سوچئے، خیرات، صدقہ اور فلاح و بہبود اسلام میں عبادت کی حیثیت رکھتی ہے، لیکن دنیا کے سب سے بڑے مخیر کا اعزاز کسی مسلمان کو نصیب نہ ہوا۔ دنیا کے امیر ترین لوگوں کی فہرست میں 3 مسلمان بھی شامل تھے، لیکن لوگوں کی خدمت کرنے کی سعادت اللہ تعالیٰ نے بل گیٹس کو عطا فرمائی۔ آپ سوچئے کہ دنیا کا 5واں امیر ترین شخص ایک عرب مسلمان شہزادہ ولید بن طلال ہے۔ اس کی دولت جوا خانوں میں خرچ ہو رہی ہے، جبکہ بل گیٹس اپنی دولت ایڈز کے علاج پر خرچ کر رہا ہے۔ وہ مسلمان بچوں کو تعلیم دے رہا ہے۔ آپ سوچئے کہ کیا یہ بل گیٹس جیسے لوگ نہیں جنہیں حقیقتاً رول ماڈل سمجھنا چاہیے؟ ذرا سوچئے، پوری اسلامی دنیا رئیس لوگوں سے بھری پڑی ہے۔ اسلامی دنیا میں ایسے ایسے لوگ ہیں جو ہیروں کی کئی کانوں کے مالک ہیں، جن کی زمینوں سے سونا نکلتا ہے اور جو تیل کے درجنوں کنووں کے مالک ہیں، لیکن انہیں کسی ضرورت مند کو 10 روپے دینے کی توفیق نہیں ہوتی، جبکہ بل گیٹس اپنی ساری دولت لے کر ضرورت مندوں کی تلاش میں نکل کھڑا ہے۔ میں نے سوچا کہ 62 اسلامی ممالک کی اس دنیا میں 1 ارب 45 کروڑ مسلمان آباد ہیں، لیکن ان 1.5 ارب لوگوں میں ایک بھی بل گیٹس نہیں۔ ان میں ایک بھی ایسا شخص نہیں جو 53 سال کی عمر میں اپنی کمپنی کا دروازہ کھولے اور اپنا سارا مال، اپنی ساری زندگی اللہ کے بندوں کے لیے وقف کر دے۔
जो लोगों में दवा और किताब बांटे, जो लोगों के जख्म धोए, जो लोगों को खाना खिलाए और जो लोगों के आंसू पोंछे। मैं हमेशा अपने आप से पूछता था कि आलम इस्लाम पर यूरोप और अमेरिका क्यों गालिब हैं। मुझे आज मालूम हुआ कि अमेरिका और यूरोप बिल गेट्स जैसे लोगों की वजह से हम पर गालिब हैं। यूरोप और अमेरिका के पास बड़े इंसान हैं, जबकि आलम इस्लाम बड़े ताजरों, बड़े व्यापारियों और बड़े सनतकारों की गुलामी में जिंदगी गुजार रहा है। मुझे महसूस हुआ कि मगरिब के पास इंसान है, जबकि हम लोग आदमियों की चाकरी में उम्र गुजार रहे हैं। काश पाकिस्तान के 100 अरबपति ताजिर बिल गेट्स से सबक सीखें और आज से अपना वक्त और सरमाया आम और गरीब लोगों के लिए वक्फ कर दें। काश अल्लाह ताला मुसलमान ताजरों को भी बिल गेट्स जैसा ज़र्फ और तौफीक दे। काश। नाज़रीन ग्रामी, वीडियो पसंद आने की सूरत में इसे लाइक कीजिए, फेसबुक और व्हाट्सएप पर अपने दीगर दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए और कमेंट बॉक्स में हमें अपनी कीमती तजावीज़ से जरूर आगाह रखिएगा। हमारी अगली वीडियो आने तक आपका, हमारा, हम सब का खुदा निगहदार।